अस्सलाम वालेकुम जी, आपका मेज़बान हाफिज मुस्लिन हैदर आपकी खिदमत में हाजिर है एक नई वीडियो के साथ। अहमद रजा ताहिर साहब जी सर, और ये बानी है यूथ फॉर बवाना के। तो मैंने चाहा कि इनसे कुछ चंद बातें हो जाएं यूथ फॉर बवाना के लिए, और क्योंकि मेरे जितने भी व्यूवर्स हैं वो सारे यूथ हैं और बवाना के ही हैं, तो मैंने चाहा इनसे कुछ इस टॉपिक पर बात की कर ली जाए, और मैं इंशाल्लाह ताला आपसे ये मुकम्मल इनका तारुफ करवाऊंगा और किस तरह से ये यूथ फॉर बवाना मर्ज वजूद में है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी अहमद साहब, आपके टाइम का बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया, ये आपकी नवाजिश है। तो इतने बड़े यूथ के आप मेंबर हैं और बानी भी हैं, तो काइंडली जो है ना आप मेरे व्यूवर्स को बताएं यूथ फॉर बवाना क्या है। अच्छा, आपका शुक्रिया, आपने जो है अपना टाइम निकाला। सबसे पहले यूथ फॉर बवाना जो है एक ऐसे प्लेटफॉर्म है जो सिर्फ और सिर्फ नौजवानों पर मुश्तमिल है जी। और इसका मकसद जो है यूथ को पॉजिटिव सरगर्मियों की तरफ लाना है। इसका रिवायती सियासत, मजहब या किसी भी जो फेम या उसके लिए नहीं है। हमारा मकसद यूथ के जरिए अपने मसाइल को उजागर करना या नई अपॉर्चुनिटीज देना। तो यूथ फॉर बवाना जो 6 अगस्त 2020 को इसकी हमने बुनियाद रखी। हम 3 दोस्तों ने, अदीद नाज, शेख उस्मान और मैंने इस जो प्लेटफॉर्म है उसकी बुनियाद रखी, और इसका मकसद यही था कि इसको हम यूथ के लिए जो है इस्तेमाल करेंगे। तो इसमें हमारे जो यूथ फॉर बवाना है इसका 2 काउंसिल्स हैं, मेल फीमेल, और इसके 6 डिपार्टमेंट हैं। दोनों काउंसिल के अगर आगे फर्दर डिपार्टमेंट्स हैं। जी हाँ बिल्कुल, अहमद भाई बिल्कुल ठीक कह रहे थे। मैंने ही हाल में इनकी ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन किया था और मैंने बाकायदा रजिस्ट्रेशन करवाई थी इनसे। तो इसमें बिल्कुल यंग है, लेकिन कितने लोगों की तादाद है अब तक, कितने यंग लोग इसमें ऐड हो चुके हैं? अच्छा, इस वक्त जो हमने यूथ फॉर बवाना बनाया था 3 लोगों ने, अब इस वक्त हमारे पास 100+ लोग हैं, जिसमें खवातीन भी शामिल हैं, सीनियर खवातीन भी शामिल हैं और मेल भी शामिल हैं। जी बिल्कुल। कोई भी यूथ बनती है या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन जब बनती है तो उसके लिए कुछ फंडिंग होती है, और जब भी कोई ऑर्गेनाइजेशन आती है तो ये बहुत बड़ी एक जिम्मेदारी होती है। आपको ये जिम्मेदारी सौंपी गई है, तो आप इस जिम्मेदारी को कैसे ले रहे हैं? इसमें हमारे पास ये है कि मुझे एक्सपीरियंस है, मैं एज अ जो है कंटेंट राइटर, उर्दू और ग्राफिक डिज़ाइनर 50 से ज़्यादा एनजीओ के साथ काम कर चुका हूँ एज अ वॉलंटियर। तो उसी एक्सपीरियंस को इधर भी मैं यूज़ कर रहा हूँ, जिसमें मैं एज अ फाउंडर और बाकी टीम जो है जो जिम्मेदारी उनको मिलती है उसको निभा रहे हैं। और जितने भी हमने इवेंट्स किए हैं बिल्कुल अपने सर जो है अपने पाँव पर खड़े होकर खुद किए हैं। इसमें कोई यानी कि बैकअप सपोर्ट नहीं या किसी बैरूनी फंडिंग के बजाय हम खुद ही फंडिंग जो है अरेंज करते हैं। हम खुद अपनी जेब से, जितने भी मेंबर्स हैं या हमारे दोस्त हैं, तो इस तरह हम प्रोजेक्ट्स करते हैं। जी असल में इनकी जो फाउंडेशन है, जो ऑर्गेनाइजेशन है, ये जो काम कर रहे हैं, ये इनका ओनली जो पर्पस है वो यही है कि यूथ को सपोर्ट किया जाए, उनको अप किया जाए। लेकिन बात यह है कि आप यूथ में इतना यूथ एक्टिविस्ट भी हैं, सोशल मीडिया पर भी बहुत ज़्यादा आप एक्टिव रहते हैं, तो काइंडली मेरे नाज़रीन को ये बताएं ये यूथ फॉर बवाना की नौजवान नस्ल के लिए कितना मौसर साबित हुई? अच्छा, जो तहसील बवाना ना ये बैकवर्ड एरिया गिना जाता है, या यहाँ पर अपॉर्चुनिटीज़ उस हिसाब से नहीं है जिस तरह फैसलाबाद में या लाहौर में है। तो इसलिए हमने यूथ फॉर बवाना का प्लेटफॉर्म क्रिएट किया। इसमें हमने यूथ को जितनी भी अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं उनसे उनके बारे में आगाही देते हैं उनको। अब हमने तो उनके बारे में आगाही देनी है ना, उसको अवेल करना यूथ की जिम्मेदारी, और उसको अवेल करने में अगर उनको कोई मुश्किल है, गाइडेंस है, तो वो हमारी जिम्मेदारी। तो जितनी भी अपॉर्चुनिटीज़ आती हैं हम लोग उनको जो है अपने मेंबर्स तक पहुँचाते हैं, उनको ज्वाइन करवाते हैं, फिर उसमें गाइडेंस देते हैं। और मज़ीद उनको जो वहाँ पर अगर जो दिसंबर 2022 में एक इवेंट हुआ था इस्लामाबाद में, तो वहाँ पर जो हमारी एक मेंबर है उनका एक ऑनलाइन कंपटीशन हुआ था नगमा का, तो उसमें उसकी पहली पोजीशन थी। तो उन्होंने इस्लामाबाद उसको बुलाया था, तो उन्होंने कहा कि आपने ना यहाँ पर परफॉर्म करना है। तो जो उन्होंने मुझे कहा कि ये इस तरह मुझे प्रपोज़ल आई, तो फिर उनको हमने बाकायदा जो है तैयार करवाया, यानी कि उसकी बाकायदा जो है तरबियत करवाई, और उसने इस्लामाबाद जो नेशनल लेवल के, यानी कि वहाँ पर जितने भी इवेंट्स होते हैं वो नेशनल लेवल की होते हैं, वहाँ पर उसने जो है जिना कन्वेंशन सेंटर में
جو ہے پرفارم کیا، جس میں انہوں نے کلام اقبال سنایا اور پھر انہوں نے ایک اور وہاں پر آن دا اسپاٹ ایک جو ہے 2 اشعار دیے تو وہ اس نے پڑھے۔ جی جی تو اس طرح ہمارا جو یوتھ کو جتنی بھی اپرچونیٹیز ہیں ان کو اویل کروانا ہمارا مقصد ہے۔ جی جی احمد صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ آپ کتنا عرصہ سے اس کے ساتھ منسلک ہے اور آپ کی اپنی کوالیفیکیشن اور ایکسپیرینس کن چیزوں پہ ہیں، اور آپ کے پاس یہ جو آئیڈیا تھا، اتنا بڑا براڈ آئیڈیا تھا، آپ اس آئیڈیا کو کیسے لے کر چل رہے ہیں؟ اچھا، بل گیٹس ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جن کے جو ہے عام لوگ ہیں نا، عام لوگ، ان کی خواہشیں اور امیدیں ہوتی ہیں، اور جو ہم جیسے لوگ ہوتے ہیں ان کے پروجیکٹس ہوتے ہیں، گولز ہوتے ہیں۔ تو جب ہم لوگ باہر کام کر رہے تھے، عثمان اور میں باہر این جی اوز کا، تو ہم نے کہا کہ ہم کیوں نہ بوانا کے جو یوتھ ہے ان کے لیے اس طرح کی جتنی بھی اپرچونیٹیز ہیں وہ ان کو دیں۔ تو اس لیے ہم نے اس کو جو ہے کریٹ کیا۔ میرا خود یونیورسٹی آف ویٹنری اینڈ اینیمل سائنسز سے LLD ہے، اس کے علاوہ میرا پنجاب یونیورسٹی سے بیچلر ہے سوشل ورک میں، جرنلزم اور پولیٹیکل سائنس میں۔ اس کے ساتھ میں LLB پارٹ 2 کا اسٹوڈنٹ بھی ہوں، یہ میری کوالیفیکیشن۔ اس کے علاوہ میرے پاس 15 سے 20 میں نے کورسز کیے ہوئے ہیں، ڈیجیٹل مارکیٹنگ، یوٹیوب، گرافک ڈیزائننگ، کنٹینٹ رائٹنگ، ڈیجیٹل لٹریسی، SCU، یہ ساری سکلز میرے پاس ہیں۔ اسی سکلز کی بنیاد پر میں جو انٹرپرینور بھی ہوں، میرا اپنا گرافکس کا بزنس بھی ہے۔ تو اس پلیٹ فارم کے ذریعے ہم لوگوں کو انٹرپرینورشپ کے بھی بارے میں بتا رہے ہیں کہ لوگ صرف جو ہے نوکری، سرکاری نوکری کے بجائے اپنا جو ہے سٹارٹ اپ لیں، اور اس کے بارے میں بھی ہم گائیڈ کرتے ہیں۔ جی جی بالکل، احمد صاحب نے بتایا کہ انہوں نے آن لائنز بھی بہت ساری سکلز پر ان کو مہارت حاصل ہے۔ اس کے علاوہ اور کوالیفائڈ پرسن ہیں، اس کے علاوہ انہوں نے بہت اچھی کوالیفیکیشن، بہت ساری ڈگریز لی ہیں انہوں نے، میں ان کا تہ دل سے شکر گزار ہوں۔ اور اس کے علاوہ میرا آخری کوسچن آپ سے یہ ہوگا کہ آپ نے خود تو اتنی ڈیجیٹل کی ڈگریز لے لی، اتنی زیادہ جو ہے سکلز لے لی، لیکن آپ نے یوتھ کو کیوں نہیں وہ سکلز دی؟ اس کے لیے آپ کیوں نہیں کام کر رہے ہیں؟ اچھا جی، یوتھ فار بوانا، آپ نے یوتھ فار بوانا کے ممبر ہیں، آپ کو پتہ ہوگا ہمارے فری کورسز سیریز چل رہی ہے، جس میں ہم نے فری کورسز جو ہیں آن لائن کروائے ہیں۔ اب ہمارے 2 کورسز مکمل ہو چکے ہیں، ایک فری لانسنگ کا ہوا ہے، ایک MS آفس کا ہوا ہے۔ MS آفس ہر اسٹوڈنٹ کی بیسک نیڈ ہے، جی جی ٹھیک ہو گیا، اسائنمنٹس بنانا، CV بنانا، ہر جگہ پریزنٹیشن بنانا، ہر جگہ اس کو یہ اس کی بیسک نیڈ ہے۔ جاب میں بھی جو ہے انہوں نے کمپیوٹر کی یہ اپلیکیشن ضرور مانگنی، تو اس کا ہم نے بالکل فری 1 منتھ کورس کروایا اور پریکٹیکل ورک کروایا، ان کے اسائنمنٹس کوئز لیے، پھر جا کے ان کو ہم نے سرٹیفائڈ کیا۔ دوسرا کورس ہمارا فری لانسنگ کا چل رہا تھا، وہ اس ویک کمپلیٹ ہوا، ٹھیک ہے۔ اس میں ہمارے پاس 100 اسٹوڈنٹ تھے، تو اس میں ہم نے فری لانسنگ کا بتایا، اپ ورک، فائور، اور اس کے علاوہ ہم نے ای کامرس کا بتایا ہے، جس میں دراز ہے، OLX ہے اور شاپیفائی۔ اس کے علاوہ ایک اور نیا پلیٹ فارم آیا پاکستان، تو اس کے بارے میں بتایا۔ اور ہمارا کورس کا جو کرائٹیریا ہے یا اس کی کوالٹی ہے کہ ہماری کلاس تھی 5ویں کلاس میں ہی ہمارے جو جتنے بھی لوگ تھے ان میں سے 3 یا 4 اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کو OLX اور دراز پہ آرڈر ملنا شروع ہو گئے تھے۔ تو ہم لوگ یہ نہیں کر رہے کہ اب خود سیکھا تو آگے نہیں لوگوں کو سکھا رہے۔ تو جو یوتھ سیکھنا چاہتی ہے وہ ہمیں جوائن کرے، ہماری جو فری کورسز سیریز ہے اس کو جوائن کرے، تو وہ جو یہ ڈیجیٹل ایرا ہے اس کی اپرچونیٹیز کو اویل کر سکتے ہیں۔ جی ہاں بالکل، اگر آپ بھی شوقین ہیں کہ ہم بھی ڈیجیٹل کورسز کریں اور ایسی سکلز آپ نے انرولمنٹ کیے ہوں گے، اور اس کے علاوہ آپ سکرول کرتے جاتے ہیں FB پر اور دیکھتے ہوں گے ڈیجیٹل مارکیٹنگ، SEO کی باتیں اور ایسے بہت سی کہانیاں آپ نے سنی ہوگی، لیکن اس کی حقیقت ہمارے سامنے موجود ہیں۔ احمد صاحب بتایا کہ اگر کوئی شخص یوتھ فار بوانا کو جوائن کرنا چاہتے ہیں تو ان کا کیا پروسیس ہے، کیا سین ہے؟ اچھا، میرا ڈائریکٹ اب جو پیغام ہے وہ تحصیل بوانا کی جتنی بھی یوتھ ہے ان کے لیے ہے کہ وہ یوتھ فار بوانا کو اگر جوائن کرنا چاہتے ہیں، یوتھ فار بوانا کے آپ گوگل پہ لکھیں، وہاں بھی یوتھ فار بوانا آ جائے گی، فیس بک، جتنے بھی پلیٹ فارم ہیں سوشل میڈیا پہ وہاں پر لکھیں، وہاں پر آپ کو ہمارے اکاؤنٹس میں رجسٹریشن فارم جو ہے ممبرشپ فارم مل جائے گا، اس کو آپ نے آن لائن ہی فل کرنا ہے۔ ہماری جو HR ٹیم ہے، اگر آپ میل ہیں تو میل ٹیم رابطہ کرے گی، اگر فیمیل ہیں تو آپ کو فیمیل HR ٹیم رابطہ کرے گی، وہ انٹرویو کنڈکٹ کرے گی،
उस हिसाब से हमारी टीम देखेगी कि ये एज अ मेंबर हमारे लिए कितना कैपेबल है और कितना जो है प्रोफेशनल होकर काम करता है। तो उस हिसाब के बाद हम सिलेक्शन हो जाएगी और वो फर्दर डिपार्टमेंट में जाएगा और काम करेगा। तो जिसने भी ज्वाइन करना है वो हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे रजिस्ट्रेशन लिंक के जरिए ज्वाइन कर सकता है। जी जी, अपने मेज़बान हाफिज़ मुरसलीन को इजाज़त दीजिए। मिलते हैं नई वीडियो तक के लिए। अल्लाह हाफिज़ वस्सलाम।